I'm speaking Dr. Nusula Rana, ENT surgeon. I've worked my whole life, more than 40 years in the field of ENT. I'm going to tell you something about sneezing. Sneezing छींकों के आने को कहते हैं। ये थोड़ी भी आती हैं, ज़्यादा भी आती हैं, गर्म मौसम में भी होती हैं, ठंडे मौसम में भी होती हैं। अब मुझे इत्तेफाक हुआ हाउस ऑफ लॉर्ड्स में आफ्टरनून टी के लिए मुझे जसीला स्टीवर्ट, जो हाउस ऑफ कॉमन यानी उनकी जो नेशनल असम्बली है, जैसे हमारे MNA होता है, वहाँ पर जो हाउस ऑफ कॉमन है उसका मेंबर जो होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहलाता है, मेरी वो जाने वाली थी। उन्होंने मुझे वहाँ पर इनवाइट किया हाउस ऑफ लॉर्ड्स, जो उनका अपर हाउस होता है, यानी जैसे हमारे सेनेट होती है, ये उनका अपर हाउस है। वहाँ पर आफ्टरनून टी 3:30 बजे का टाइम था। मैं पहुंचा वहाँ पर, जसीला स्टीवर्ट साहिबा ने मुझे वेलकम किया और उन्होंने लोगों को बताया हुआ था कि डॉक्टर नसरुल्लाह राना जो हैं, ये सार्क के ENT के प्रेसिडेंट हैं। इन्होंने अभी 5th सार्क ENT कॉन्फ्रेंस दिल्ली में उसकी इनाग्रेशन की थी, उसको अटेंड किया। मैं कुछ 6-7 दिन गुजार के दिल्ली से सीधा ही लंदन पहुंचा था। तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि ये वो जगह है जहाँ पर उन लोगों ने मोर देन 100 ईयर्स उन्होंने हुकूमत की अच्छी चीज़ें भी बनाई, मेडिकल कॉलेजेस बनाए, यूनिवर्सिटीज़ बनाई। मतलब ये है कि एक शऊर दिया एजुकेशन का, और स्पेशली तिब के शोबे में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। तो उन्होंने मुझे कहा था कि भाई मैंने आज यूनिवर्सिटी ऑफ जो लंदन है उसके भी वाइस चांसलर को बुलाया हुआ था, वो भी वहाँ तशरीफ फरमा थे। वहाँ पर सीनियर मेंबर जो थे हाउस ऑफ लॉर्ड लुइस, वो भी बैठे हैं। मेरी भी तस्वीर देख सकते हैं, मैं उनके साथ बैठा हुआ हूँ। ये एक बहुत ही रिस्पेक्टेबल और एक बड़ा प्रेस्टिजियस फोरम है। मुझे अल्लाह ताला ने मौका दिया कि मैंने पाकिस्तान को भी और सार्क को भी मैंने रिप्रेजेंट किया। मैंने उन्हें बताया कि आप लोगों ने जो एक मेडिकल कॉलेज किंग एडवर्ड, जो उस वक्त पूरी ब्रिटिश एम्पायर के किंग थे, उनके नाम पे उन्होंने मेडिकल कॉलेज बनाया, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज, लाहौर में, पंजाब फतह हुआ था 1849 में। सिखों से हुकूमत ली, अंग्रेज लोग आए, उन्होंने आके 2 साल के अंदर अंदर डेवलपमेंट करनी शुरू की। ये गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर है जहाँ से मैंने FSc की है। ये भी एक प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट बना। जैसे कैनेड कॉलेज एक उन्होंने बनाया, वो लड़कियों के लिए, एक लड़कों के लिए। However, I got admission in King Edward Medical College. वहाँ मैंने पढ़ा भी है। फिर मुझे अल्लाह ने मौका दिया, मैंने ENT की स्पेशलाइजेशन के बाद वहाँ पर एज असिस्टेंट प्रोफेसर, एज एसोसिएट प्रोफेसर मैंने काम किया, बच्चों को पढ़ाया भी, MBBS वालों को। साथ अटैच हॉस्पिटल है, न्यू हॉस्पिटल, जो उस वक्त का सबसे बड़ा हॉस्पिटल था, वहाँ भी मैंने काम किया। बाद ये तमीद थी मानी कि आई गॉट दी अपॉर्चुनिटी। मैंने उन्हें बताया जी कि आई एम फ्रॉम लाहौर एंड दे वर वेरी मच इंटरेस्ट। लाहौर को उन्होंने कहा जी कि इट वाज कॉल्ड एज द सिटी ऑफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस। मैं कॉलेज स्टिल बेशुमार यूनिवर्सिटीज़ हैं माशाल्लाह, चप्पे चप्पे पे अब तो यूनिवर्सिटीज़ हैं, लॉ कॉलेज हैं, मेडिकल कॉलेज हैं। हालांकि उन्होंने जब आए थे तो यहाँ कुछ भी नहीं था। पहला मेडिकल कॉलेज, पहला लॉ कॉलेज उन्होंने बनाया, पहला जो NCA जिसको अब हम कहते हैं न्यू स्कूल ऑफ आर्ट्स उन्होंने बनाया, डेंटल कॉलेज उन्होंने बनाया, यानी ये वेटरनरी कॉलेज, ये सारी चीज़ें जो थी नहीं। हाउएवर आई टोल्ड देम कि दे आर क्वाइट इन गुड। उन्होंने पूछा जी अब वो किस हाल में? मैं कही बल्कि हमने वो मेडिकल कॉलेज को अब यूनिवर्सिटी बना दिया, हमने उसको और ऊपर लेके गए हैं। दे वर क्वाइट हैप्पी कि जो चीज़ें वो करके गए हैं, हम लोगों ने उनको आगे बढ़ाया। तो बाद में टॉपिक था, क्योंकि सर्दी थी, छींकें आ रही थी कि स्नीजिंग, वो साथ ही रिवर टेम्स है, वो भी बह रहा है, आप देख रहे हैं, मैं खड़ा हूँ कुछ डेलीगेट के साथ, रिवर टेम्स पीछे नज़र आ रहा है। तो सर्दी खांसी थी। तो स्नीजिंग के लिए मैं बताऊंगा कि ये एबनॉर्मल रिस्पांस ऑफ द बॉडी होती है, जिसको कहते हैं एलर्जी ऑफ द नोज। उससे मरीज जो है काफ़ी अपसेट होता है, नाक बंद हो जाता है, नाक में से पानी आ रहा होता है, और स्नीजिंग के साथ सबसे बड़ी बात है कि मरीज अपसेट हो जाता है, डिप्रेस हो जाता है। लोग कहते हैं 20 सुबह आ गई, कोई कहता है 40 आ गई, कोई कहता है रुकने का नाम ही नहीं लेती। और
آج کل خاصا مسئلہ ہے. میں جہاں سے ابھی میں آپ سے لاہور میں سے میں یہیں سے بات کر رہا ہوں، اپنے یہ رانا ENT ہاسپٹل جے روڈ پہ جو ہے، میری یہیں پر ریکارڈنگ ہو رہی ہے اس پروگرام کی. تو میرے پاس صبح بھی کو 3 مریض آئے ہیں. ایک خوشاب سے تھا، ایک خانیوال سے تھا، اس سے اگلا جو تھا وہ سائی وال سے تھا. کہ ڈاکٹر صاحب نچھا نہیں مکدیاں، تری نچھا آئی جاندیاں نے سارا جڑا رومال ہے نہیں وہ بھی گلا ہو جاتا ہے. وہ جب چھینکیں آتی ہیں تو ناک میں سے پانی بھی نکلتا ہے، جس کو پانی سے مراد ہے کہ واٹرنگ آف دا نوز، ناک میں سے بالکل پتلا سا پانی چھینک آ رہی ہے. تو یہ بیسیکلی الرجی کی وجہ سے ہوتی ہیں. دس کالڈ ایز الرجک رینائٹس. اس کے اوپر میں نے ایک کانفرنس اٹینڈ کی تھی، پاکستان کو ریپرزینٹ کیا وہاں پر منیلا میں، فلیپین میں لو دی نوز کانفرنس تھی. پھر اس کے بعد میں نے واشنگٹن DC میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا نوز 2000 اینڈ بیانڈ کانفرنس. آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ میں اللہ کی مہربانی سے جو ہمارا امریکن رینالوجیکل سوسائٹی کا پریزیڈنٹ ہے پروفیسر کیرن، اس کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ میری آپ باقی بھی واشنگٹن DC کی فوٹوگراف دیکھ سکتے ہیں. میں وہ جیفرسن میموریل جو ہے وہاں بھی گیا ہوں. وہ وہاں کا ایک بہت بڑا ایک سے مائل سٹون ہے واشنگٹن DC میں. تو کہنے کی یہ ہے کہ ہر جگہ پہ سنیزنگ کے اوپر بات ہوئی. انہوں نے کہا جی اس کے لیے یہی ہے کہ الرجی کی کاز کا پتہ چلے، الرجی کو ٹھیک کیا جائے. ان عوامل کو جس کی وجہ سے آدمی کو سنیزنگ ہوتی ہے اسے پوچھیں مریض سے کہ آیا اس بعض اوقات صبح سرد پانی منہ دھوتے تو ساتھ ہی سنیزنگ شروع ہو جاتی ہے. سم پیپل آر الرجک ٹو کولڈ، سم پیپل آر الرجک ٹو ڈسٹ، سم پیپل آر الرجک ٹو پرفیومس. کو خوشبو لگائی ہے چھینکیں شروع ہو گئی. پھر گرم سے ٹھنڈا، ٹھنڈے سے گرم غصے ہو جاتا ہے. اور اس کا پھر رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ ناک میں اکثر پولپس بن جاتے ہیں. پولپ کے بھی میرے پاس 3 مریض آئے ہیں. میں آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں. I got a patient from Miawali, the other was from the Multan, the third one was from Kohat. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناک میں پولپس. یہ اس موسم کی سوغات ہے، سمجھیں کہ اس موسم میں یہ بہت چلتا ہے. یہی بات جب میں وہ لندن میں آفٹرنون ٹی پہ تھا تو انہوں نے بھی، کیونکہ انگلینڈ میں بھی موسم بہت ٹھنڈا ہے، ان دنوں میں تو کافی ٹھنڈ شروع ہو جاتی ہے. تو یہ مطلب مینیجیبل ہے. جیسے کسی کو شوگر ہو گئی، اب شوگر کو کنٹرول رکھنا اور ان فیکٹرز کو کے مطابق جیسے شوگر کا مرض جو ہے وہ قابو میں رہے. الرجی بھی اسی طرح ہے. شوگر بھی وراثت میں چلتی ہے، الرجی بھی اکثر وراثت میں چلتی ہے. اٹ رنز ان دا فیملیز. اب میں آپ کو سمپل سا بات کہوں گا کہ یہ مینجمنٹ ہے. کوئی بندہ اس کا حتمی علاج نہیں کر سکتا کہ میں نے ایسے بٹن دبا دیا، ریڈیو آف ہو گیا، ریڈیو آن ہو گیا، شرطیہ علاج دیتا ہے. یہ باڈی کی ایک ایب نارمل رسپانس ہے. جیسے الرجی از کالڈ ایز دا اسٹوپڈیٹی آف دی باڈی، ویئر ایز امیونٹی از کالڈ ایز دا وزڈم آف دی باڈی. امیونٹی جو ہے وہ وزڈم ہے. یہ ہماری ٹرکی کی کانفرنس کا میں ضرور ذکر کروں، وہ بھی یورپ کا حصہ ہے. تو وہاں بھی سنیزنگ کے اوپر بہت اسٹیٹ آف آرٹ لیکچر تھا. میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ان کی یہ کانفرنس میں. یہ میرے ساتھ انٹرنیشنل ڈیلیگیٹ بھی کھڑے ہوئے ہیں. تو سنیزنگ کے لیے بھی انہوں نے کہا تھی اس کو پراپرلی مینیج کریں، ورنہ اسی سے پھر مسئلہ الرجی ہے. الرجی سے ایسٹمیٹک پرابلم شروع ہو جاتی ہے سانس کی. اگر ناک میں غدود ہیں، ٹربینیٹس ہیں، ان کو ہم کاٹرائز کر سکتے ہیں. لیزر کے ساتھ میں ناک کو کرتا ہوں، اللہ کی مہربانی سے ٹربینیٹس وغیرہ کا جو مسئلہ اگر وہ ہائپر ٹرافی ہوئی ہے ان کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. سمپل کاٹری سے ٹھیک کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.